नाज़रीन, गुज़श्ता 24 घंटे में जो अहम डेवलपमेंट अहम खबरें हैं वो हम आपके सामने रखने जा रहे हैं। अडयाला जेल के बाहर 10,000 लोग जमा होंगे, ये हम आपको बताएंगे। उसके अलावा वेनेज़ुएला के सदर के साथ क्या हुआ ये हम बताएंगे। मुनीबर रहमान जो हैं एंकर, उन्होंने एक खबर बड़ी दी है, वो भी हम आपके सामने रखेंगे। नूरीन खान के ट्वीट का फैज़ल हसन चौहान ने बड़ा घटिया जवाब दिया, वो भी हम आपके सामने रखेंगे। उसके अलावा नाज़रीन, ईरान को भी धमकी दी गई है, ये भी हम आपके सामने रखेंगे। DGISPR जो हैं आज 2 बजे प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे, ये भी हम आपके सामने रखेंगे नाज़रीन। और ताज़ा तरीन जो बहुत बड़ा दहशतगर्दी का एक नेटवर्क पकड़ा गया है। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अब्दुल गफ़ार। नाज़रीन, सबसे पहले तो खबर ये है कि अडयाला जेल के बाहर 10,000 लोग आज आ रहे हैं। तीनों बहनों के साथ आज मुलाकात का दिन है और पहले ही लोगों को कॉल, PTI के जो कारकुन हैं उनको कॉल दे दी गई है कि अडयाला के बाहर 10,000 लोग जमा हों। तो इन पर जो है काफ़ी एंकर जो है उनके जो है वो बातें हो रही हैं कि 10,000 लोग इस सर्दी में किस तरह जमा होंगे, क्या लोग वहां आ पाएंगे, इतने लोग जमा हो पाएंगे, ये बातें हो रही हैं। मगर उधर नूरीन खान ने ट्वीट करते हुए कहा है कि वहाँ लोग जमा हों और यासीन का विरद जो है वो किया जाएगा। इस पर जो है नाज़रीन, फैज़ल हसन चौहान साबका वज़ीर भी रह चुके हैं PTI के, वो जो है वो उन्होंने तनकीद की है कि ये जो है अब यासीन का विरद कर रहे हैं अपने भाई के लिए, फिर आस्ते आस्ते ये ना हो कि ये फातिहा ख्वानी तक बात चली जाए। ये इंतहाई घटिया लैंग्वेज यूज़ की है जिसकी जितनी मजम्मत की जाए कम है। और ये लोग भी नाज़रीन, ऐसे लोग भी PTI में आगे आगे थे और इनको बड़ा नुमाया मकाम दिया गया, इनको वजारतें दी गई। इस तरह की घटिया लैंग्वेज जो यूज़ करने वाले लोग हैं, इनकी ज़हनी कैफियत का आप अंदाज़ा लगा सकते हैं नाज़रीन कि इंसान जो है किसी दुश्मन के लिए भी ऐसी बात, ऐसे अल्फाज इस्तेमाल नहीं करता जो ये फैज़ल हसन चौहान ने ये बात की है। और नाज़रीन, इसके बाद आ जाएं, वेनेज़ुएला का जो सदर है उसको गिरफ़्तार करके, आपको पता है उसकी बीवी को भी गिरफ़्तार किया गया, उनको भी अब उनके ऊपर बाकायदा केस दाखिल कर दिया गया। दहशतगर्दी का केस, असला स्मगलिंग का केस, मंशियात का केस, ये केस उसके ऊपर दाखिल कर दिया गया है और उसकी बाकायदा समाअत होने जा रही है। और नाज़रीन, ये आप देख लें कि ये जो वाक़या हुआ इसमें पूरी दुनिया के लोगों ने तकरीबन खामोशी अख्तियार की। यहाँ तक कि सलामती कौंसल जो है वो उसने भी जो है वो गुफ्तन शुनीदन बर्खास्तन का काम किया। महज सिर्फ मजम्मती बयानात थोड़े बहुत आए, कोई एक्शन नहीं हुआ इस गैर कानूनी इकदाम पर। और इस गैर कानूनी जो कदम उठाया है, और बहुत बड़ा ये वाक़या है नाज़रीन के किसी मुल्क पर चढ़ाई कर देना, और फिर चढ़ाई के अलावा ये पहली बार हुआ है कि उस मुल्क के सदर और उसकी बीवी को अगवा करके ही ले जाना। मगर यहाँ दुनिया बिल्कुल नाज़रीन खामोश है और इस खामोशी का नतीजा नाज़रीन ये निकला है कि डोनाल्ड ट्रंप ने दीगर ममालिक को भी धमकियाँ देना शुरू कर दी हैं। और किन को दी हैं नाज़रीन? मैक्सिको को भी दी हैं और उसके अलावा ईरान को भी धमकी दी है कि भाई अपने मामलात सीधे कर लो। तो अब तो मुझे लगता है कि वो जो है डोनाल्ड ट्रंप नहीं, वो सुल्तान रही बन गया है। और सुल्तान रही भी नजायज़ फिल्मों में उसका बैड करैक्टर नहीं दिखाया जाता था, वो एज आ हीरो था। मगर इनको सुल्तान रही से जो है नहीं, विलन के साथ कोई मुशाहबत देनी चाहिए
کہ وہ ایک ایسا ویلن بن گیا ہے کہ جس کو ابھی کوئی خوف نہیں ہے۔ تو یہ ناظرین حالات ہیں کہ اب اس کا حوصلہ اتنا بڑا ہے کہ یہ دنیا کے لوگ سارے تو کوئی کسی نے کچھ نہیں، کوئی کچھ کا ہی نہیں ہے، تو وہ جس کی وجہ سے اس کا حوصلہ اب، اور وہ اس کے طاقتور بھی ہے، طاقتور اس کے پاس فوج بھی ہے، تو جس کا نتیجہ یہ ہے کہ ناظرین اب اس نے دوسرے ملکوں کو بھی دھمکیاں دینا شروع کر دی ہیں۔ ادھر ناظرین ایک اینکر ہے منیب الرحمان، ان کے پاس خاص خبریں ہوتی ہیں، ان کا کوئی خاص تعلقات جہاں ہیں اس وجہ سے ان کے پاس خاص خبریں ہوتی ہیں۔ انہوں نے جو ہے وہ کہا ہے کہ آئندہ چند دنوں میں جو ہے نا ہاٹ اسٹیٹ بننے جا رہی ہے، اور وہ آپ کو سب کو محسوس ہوگا کہ پہلے اتنا سختی، یعنی ان کا مقصد یہ تھا کہ کبھی اتنی سختی نہیں ہوئی تھی جتنی سختی اب ہوگی، اور سب کو لگ پتہ جائے گا۔ تو یہ بھی خبر تھی ناظرین۔ اور اس کے علاوہ ناظرین اب جو ہے وہ آ جاتے ہیں کہ یہ جو جیل کے باہر آج ملاقاتوں کا دن ہے، تو بہنیں بھی آئیں گی، اور لسٹ بھی دی گئی ہے کہ 6 لوگوں کی لسٹ دی گئی ہے، اور بہنیں بھی ہیں۔ اب یہ ملاقات کرائی جاتی ہے یا نہیں کرائی جاتی، اور پھر آپ کو پتہ ہے کہ چودھری فواد جو ہیں وہ مذاکرات کے لیے کوشاں ہیں۔ اور اب یہ جب منگل کا روز ناظرین آتا ہے تو یہاں سے ایک سٹیپ جو ہے وہ آگے جا سکتی ہے حکومت کے، اگر ملاقات کرا دے تو یہ ایک اچھا میسج جا سکتا ہے کہ بھئی مذاکرات بھی حکومت جو ہے اس کے لیے کچھ سیریس ہے۔ تو یہ پہلا سٹیپ ملاقات کا ہو سکتا ہے۔ دوسرا جو ہے کوٹ لکھپت جیل سے لوگوں کی رہائی ہو سکتی ہے۔ تو آج جو ہے یہ 10,000 لوگوں کا آنا پھر جو ہے یہ قبل از وقت ہی جو اعلان کر دیا گیا ہے، تو اب جو ہے جو ملاقات کرانی ہوگی تو پھر تو کوئی معاملات نہیں، تو ورنہ پھر جو ہے پھر حکومت کے انتظامات بھی ناظرین آپ کو بڑے سخت نظر آئیں گے۔ یہ جو ہے یہ آئندہ ہمیں پتہ چلے گا۔ اور اس کے علاوہ ناظرین DGI/SPR جو ہیں وہ ایک پریس کانفرنس کرنے جا رہے ہیں، اور وہ دیکھتے ہیں کہ کیا پریس کانفرنس ہوتی ہے اور کن کن امور پر، کن کن معاملات پر وہ بریفنگ دیتے ہیں اور بتاتے ہیں۔ کیونکہ ناظرین آپ کو پتہ ہے کہ دنیا کے ممالک اور پاکستان میں ہونے والی دہشت گردی اور جو حالات ہیں وہ سارے اس کے بارے میں ضرور یہ ذکر تو ہوگا ناظرین۔ اور تازہ ترین جو بہت بڑا دہشت گردی کا ایک نیٹ ورک پکڑا گیا ہے کراچی میں ناظرین، اس میں بہت سے جو وہ 2000 کلو تو وہ مواد تھا ناظرین، اور بہت سے پلاسٹک کے ڈرم اور دوسرے گیس کے ڈرم، اور بہت بڑا یہ نیٹ ورک جو ہے، اور کراچی ایک بہت بڑی تباہی سے ناظرین بچ گیا ہے۔ تو دیکھتے ہیں کہ DGI/SPR جو ہیں وہ کس کے بارے میں کیا بتاتے ہیں ناظرین۔ تو یہ تازہ ترین جو خبریں ہیں ناظرین یہ ہم نے آپ کے سامنے رکھی۔ اگر خبریں پسند آتی ہیں تو ناظرین لائک کر دیجیے کیجیے، سبسکرائب کر دیجیے کیجیے، اور ہو سکے تو شیئر بھی، اور بیل آئیکن جو ہے اس کا بٹن بھی دبا دیجیے کیجیے۔ تو یہ مجھے بھول جاتا ہے کہنا، تقریباً جو اینکر ہیں وہ ہر ویڈیو کے ساتھ یہ ضرور بات کرتے ہیں، میں بھول جاتا ہوں کہنا، کبھی کبھی جو ہے وہ میں یہ کہہ دیتا ہوں۔ تو اجازت دیجیے اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کی خیر فرمائے، پاکستان کی سرحدوں کی خیر فرمائے، اور سرحدوں پر مامور ہمارے جوانوں کو اللہ تعالیٰ شاد و آباد رکھے۔ کیونکہ ناظرین جب ہم راتوں کو سو رہے ہوتے ہیں وہ سرحدوں پر جاگ رہے ہوتے ہیں۔ اللہ حافظ۔